जी, मैं हूँ ज़ुल्फ़िकार गुरामानी। आज सबसे बड़ी खबर के तौर पे सुप्रीम कोर्ट से ही खबरें आना शुरू हुई। शुरुआती तौर पे चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की ये खबर सामने आई कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान ने जो ख़त लिखा था जिस पे इंक्वायरी कमीशन तश्कील दी गई थी, सुबह-सुबह काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने सुमोटो एक्शन ले लिया। बड़ी डिमांड थी कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब को या सुप्रीम कोर्ट को ये मामलात खुद देखने चाहिए थे। इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्स जो है वो आना चाहिए था, लेकिन इंक्वायरी कमीशन तश्कील दे दी गई। तो कल से ये बहस जारी थी। आज सुबह जैसे ही सुप्रीम कोर्ट के अंदर दाखिल हुए तो पता चला कि कुछ ना कुछ इस हवाले से मूव हो रही है और फिर सुमोटो एक्शन लिया गया। 7 रुकनी कमीशन भी तश्कील दे दी गई, यानी कि जो समाअत करेगी सुप्रीम कोर्ट की बेंच जिसको कहा जाए। तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब इस बेंच की सरबराही करेंगे और काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के अलावा जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब इस बेंच का हिस्सा हैं और जस्टिस यहया खान आफरीदी इस बेंच का हिस्सा हैं, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस अतहर मिनुल्लाह, जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान, ये इस बेंच का हिस्सा हैं। काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने जो बेंच तश्कील दी है सुमोटो एक्शन जो लेके, और 11:30 बजे बुध के रोज़ समाअत का आगाज़ होगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान ने जो ख़त लिखा है, तो ये ख़त जो बुनियादी तौर पे ख़त लिखने के बाद जो सूरत हाल थी कि ये तो सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान को या सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को कहा गया था कि वो इस हवाले से तहकीकात करे, लेकिन काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की और शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात के बाद ये तय हुआ कि इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया जाएगा रिटायर्ड किसी भी रिटायर्ड जज की सरबराही में। तो जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब का नाम आया, वफाकी काबीना ने नाम की मंजूरी दी, टीओआरस कायम किए गए और उसके बाद जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन जिलानी को 60 दिन के अंदर इंक्वायरी कमीशन के अंदर ये सारी तहकीकात करनी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहिबान के हवाले से। लेकिन काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने जैसे ही सुमोटो एक्शन लिया और बेंच तश्कील की 11:30 बजे सुबह बुध को इस हवाले से समाअत मुकर्रर की, तो फिर ये भी खबर आ गई कि जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब ने इंक्वायरी कमीशन का हेड बनने से इनकार कर दिया है, माजरत कर ली है। अब ये नहीं है कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने 11:30 बजे बुध को समाअत मुकर्रर की या सुमोटो एक्शन ले लिया तो उसके बाद जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब ने माजरत की होगी, क्योंकि जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब ने खत जो है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को अरसाल कर दिया था। तो ये भी हो सकता है कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं उनको पता हो कि जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब इस बेंच का हिस्सा बनना चाह रहे हैं, यानी कि सरबराह बनना चाह रहे हैं इंक्वायरी कमीशन के या नहीं। तो ज़ाहिर सी बात है, ये कोई ऐसी बात नहीं है कि हो सकता है या नहीं हो सकता, ये पता ही होगा क्योंकि वो भी रिटायर्ड जज हैं और खत लिख चुके थे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को। तो ये सूरत हाल तो बन चुकी थी, लेकिन ज़ाहिर सी बात है कि हो सकता है यही हो कि जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब ने ये कहा हो कि मैं तो सरबराही इंक्वायरी कमीशन का सरबराह नहीं बन सकता, माजरत करता हूँ, और फिर खत भी लिख दिया हो। और सुबह-सुबह काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने जो है वो 7 रुकनी कमीशन तश्कील देकर या बेंच तश्कील देकर सुमोटो एक्शन ले लिया हो। तो ये एक चेन ऑफ इवेंट्स तो हो सकता है, लेकिन जो सबसे बड़ी चीज़ थी कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब बहैसियत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनके ऊपर ये दबाव महसूस हो रहा था कि कल से ये बात हो रही थी कि जी 6 जज साहिबान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान ने जो ख़त लिखा था, वो ख़त तो डिमांड करता था कि इंस्टीट्यूशनल यानी इदारती जो रिएक्शन है वो आना चाहिए था, लेकिन काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने वो चीज़ जो है वो फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के यहाँ यानी पार्लियामेंट के यहाँ वो उसको वहाँ पे भेज दिया कि इंक्वायरी कमीशन। अब इंक्वायरी कमीशन बनेगी तो ज़ाहिर सी बात है कि जब इंक्वायरी कमीशन होती है तो फिर इंक्वायरी होती है, फिर 60 दिन के बाद, फिर 60 दिन के बाद वो कौन जीता है तेरे जुल्फ़ के सर होने तक वाली बात होती है ना, कि 60 दिन के बाद किसको याद रहता है, क्या याद रहता है। और उसके बाद ये भी कि आज तक जितने भी कमीशन बने हैं, जितने भी कमीशन, उसका नतीजा क्या निकला है। काज़ी फ़ैज़ ईसा साहब को खुद पता है कि फैज़ाबाद कमीशन बनाया, फिर उनकी रिपोर्ट भी दी, यानी मतलब कमीशन ही कमीशन, मुल्क के अंदर आप जो भी कमीशन उठाएँ, कमीशन ही कमीशन का, तो उसका नतीजा क्या निकलता है। तो लोगों ने ये कहा कि ये डंग टपाव वाली बात है कि बस कमीशन बन गया, मामला ख़त्म, अब आगे चलें।
لیکن صورتحال پھر یہ ہوا کہ 300 جو جج صاحبان 300 جو وکلا تھے، جو وکلا بار ایسوسی ایشنز کے جو نمائندے تھے اور وکلا جو تھے ملک کے اندر، انہوں نے اس حوالے سے اپنا ایک موقف اختیار کیا. پھر جو ظاہر سی بات ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو بینچ تشکیل دی ہے، اس کے اندر جو جج صاحبان ہیں ان کے اپنے اپنے خیالات تھے. ہو سکتا ہے کہ بینچ کے اندر وہ جج صاحبان بھی موجود ہوں جنہوں نے ان اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان کے خط کو ہیرو کے طور پہ لیا کہ یہ ہیرو ہیں ہمارے، کہ انہوں نے رجسٹ کیا ہے. شوکت صدیقی صاحب کا حوالہ بھی سامنے آیا. فل کورٹ جو اجلاس ہوا تھا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس خط لکھنے کے بعد جو ان کو خط ملا تو اس کے بعد فل کورٹ اجلاس طلب کیا. تو اقلیتی صحیح، لیکن جج صاحبان جو تھے، ان جج صاحبان کا انکوائری کمیشن کی طرف جانے کا ارادہ نہیں تھا. ان کا خیال تھا کہ سوموٹو ایکشن لیا جائے. تو اقلیتی جو ایک رائے تھی وہ اکثریتی رائے پہ بہرحال اس حوالے سے غالب ہو گئی کہ جب انکوائری کمیشن کی طرف اکثریت چلی گئی تو جو اقلیتی رائے تھی وہ باہر 300 وکلا کی صورت میں، دباؤ کی صورت میں واپس آئی کہ یہ آپ نے کیا کیا کہ یہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو بلا لیا، انکوائری کمیشن تشکیل دے دی، اور اس کے بعد جسٹس ریٹائرڈ تصدق حسین جیلانی صاحب جن کا بڑا نام ہے، اور عمران خان صاحب بھی ان کی تعریف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن معاملہ سپریم کورٹ کے اندر جج صاحبان کا معاملہ تھا، ان کو سوموٹو ایکشن لینا چاہیے تھا، لیکن جج صاحبان نے یہ معاملہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی طرف یعنی انکوائری کمیشن کی طرف بھیج کے معاملے کو رفع دفع کر دیا ہے. تو کہ تاثر اس طرح کا پیدا ہو گیا. لیکن بہرحال آج جب صبح صورتحال پیدا ہوئی تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو یعنی جسٹس ریٹائرڈ تصدق حسین جیلانی صاحب کا نام تھا انکوائری کمیشن کے ہیڈ کے طور پہ، لیکن جن وکلا نے خط لکھا تھا کہ یعنی جن وکلا نے کہا کہ 300 وکلا جو تھے جن کا کہنا تھا کہ سوموٹو ایکشن ہونا چاہیے یا اس طرح کی جو انسٹیٹیوشنل رسپانس آنا چاہیے، ان میں جسٹس ریٹائرڈ تصدق حسین جیلانی صاحب کے اپنے بیٹے بھی جو تھے وہ بھی شامل تھے. انہوں نے بھی سائن کیا تھا کہ بھی وہ رسپانس آنا چاہیے. اور باقی تو صورتحال جو ہے وہ 300 وکلا جو تھے وہ اس حوالے سے وہ خط لکھ رہے تھے. تو ظاہر سی بات ہے کہ سپریم کورٹ کی بینچ پہ چیف جسٹس صاحب پہ اس حوالے سے دباؤ آیا کہ یہ معاملہ انکوائری کمیشن کی طرف نہیں جانا چاہیے. تو آج سوموٹو ایکشن لے لیا گیا. قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کی سربراہی کریں گے. 7 جج صاحبان یعنی کہ 7 رکنی یہ انکوائری جو بینچ ہے وہ تشکیل دے دیا گیا ہے. تو ایک حوالے سے یہ بھی ہے کہ جو سپریم کورٹ کو خط لکھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے یہ خط کیوں لکھا، خود ایکشن کیوں نہیں لیا؟ تو بہت سارے اب اس کے اندر سوالات ہیں. لیکن سب سے بڑی چیز یہ تھی کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان نے خط لکھا تھا، اور خط لکھا تھا کہ اس پہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل طلب کی جائے. تو اب یہ خط جو ہے وہ انکوائری کمیشن کی طرف معاملے کو جو بھیجا گیا تھا، تو انکوائری کمیشن کے ہیڈ جسٹس ریٹائرڈ تصدق حسین جیلانی صاحب نے بھی معذرت کر لی، اور پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی سوموٹو ایکشن لے لیا ہے. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بینچ بھی 7 رکنی بینچ تشکیل دے دی ہے. اور بینچ جو ہے وہ صبح کو 11:30 بجے بدھ کے روز اب ان تمام خط یعنی کہ جو خط جو ہے تمام جج صاحبان کا اس پہ انکوائری کرے گی یا پروسیڈنگ کرے گی صبح 11:30 بجے بدھ کے روز. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سوموٹو ایکشن لے لیا ہے. اور یہ سوموٹو ایکشن جو ہے اس حوالے سے بڑی امپورٹنٹ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو یا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو جو خط اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے لکھا تھا، بہرحال قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کسی بھی اخلاقی دباؤ کہہ لیں یا وکلا کا دباؤ کہہ لیں یا اندر خیالات کا دباؤ کہہ لیں، اس کے بعد یہ ایک ایکشن جو ہے سوموٹو کی صورت میں سامنے آ چکا ہے.